25वें बाब में है। 25वां बाब एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और आपको ये बड़ा मज़ेदार लगेगा। इसमें एक बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी है और ये स्टोरी भी दाऊद की स्टोरी है। हम दाऊद की स्टोरी मुख्तलिफ स्टोरीज पढ़ रहे हैं और ये आप काफ़ी कुछ सीखेंगे स्टोरी से। आइए पहली आज से देखते हैं। और सैमुएल मर गया और सब इस्राएली जमा हुए और उन्होंने उस पर नोहा किया और इसे रामा में उसी के घर में दफन किया। यानी इस बाब के आगाज में हमें बताया गया है कि सैमुएल की वफात हो गई है और दाऊद उठकर दश्ते फारान को चला गया। और माऊन में एक शख्स रहता था जिसकी मिल्कियत किरमल में थी। यह शख्स बहुत बड़ा था और उसके पास 3000 भेड़ें और 1000 बकरियां थीं और ये किरमल में अपनी भेड़ों के बाल कुतर रहा था। इस शख्स का नाम नाबाल और उसकी बीवी का नाम अबीजेल था। ये औरत बड़ी समझदार और खूबसूरत थी, पर वो मर्द बड़ा बेअदब और बदकार था और वो कालिब के खानदान से था। और दाऊद ने बियाबान में सुना कि नाबाल अपनी भेड़ों के बाल कुतर रहा है, सो दाऊद ने 10 जवान रवाना किए और उसने उन जवानों से कहा कि तुम किरमल पर चढ़कर नाबाल के पास जाओ और मेरा नाम लेकर उसे सलाम कहो और उस खुशहाल आदमी से यूं कहो कि तेरी और तेरे घर की और तेरे माल असबाब की सलामती हो। मैंने अब सुना है कि तेरे यहाँ बाल कुतरने वाले हैं और तेरे चरवाहे हमारे साथ रहे और हमने उनको नुकसान नहीं पहुंचाया, और जब तक वो किरमल में हमारे साथ रहे उनकी कोई चीज खोई न गई। तो अपने जवानों से पूछ और वो तुझे बताएंगे। बस इन जवानों पर तेरे कर्म की नजर हो, इसलिए कि हम अच्छे दिन आए हैं। मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि जो कुछ तेरे हाथ आए अपने खादिमों को और अपने बेटे दाऊद को अता कर। अच्छा, ये बड़ी आगे भी हम पढ़ते हैं, ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। नाबाल एक आदमी है और नाबाल का मतलब क्या होता है? फूल। नाबाल का क्या मतलब है? फूल। इब्रानी में अगर आप किसी को नाबाल बोलते हैं तो इसका मतलब है फूल। और आप सोचते होंगे कि ये कैसा नाम है। शायद उसकी माँ ने उसका नाम नाबाल रखा हो, शायद उसके घर वालों ने उसको नाबाल, उसको कहते हैं उसके दोस्त रिश्तेदार, या उस अपनी हरकतों सकनात की वजह से उसको लोग नाबाल कहते हैं। वी डोंट नो, लेकिन उसका नाम क्या है? नाबाल है, जिसका मतलब है अहमक या फूल। और ये बड़ा अमीर आदमी है और इसकी बीवी जो है, इसके पास 3000 भेड़ें हैं और 1000 बकरियां हैं। काफी अमीर आदमी है, लेकिन इसकी बीवी बड़ी खूबसूरत और समझदार औरत है। ये मर्द बड़ा ही बदतमीज है, बड़ा ही रूड है, बड़ा ही बैड बिहेवियर का है, बुरा रवैया रखने वाला ये मर्द है। लेकिन इसकी बीवी क्या है? समझदार है और खूबसूरत है। अब आप सोचेंगे कि अबीजेल और नाबाल में क्या मुआजना, मतलब क्यों ये दोनों साथ क्यों है? इन्हों की शादी क्यों हो गई कि इतना वो बदतमीज मर्द है और उसकी बीवी खूबसूरत भी। और आपको पता है कि कितनी औरतों को खूबसूरत कहा गया है कलाम मुकद्दस में? सिर्फ चंद औरतों को कहा गया। कौन कौन सी हैं? राखल और आस्तर। सो ये अबीजेल क्या है? ये एक खूबसूरत औरत है, समझदार औरत है, ज़हीन और औरत है, लेकिन ये जो मर्द है ये अच्छा नहीं है। और आज भी ये, खैर उस ज़माने में तो ज़्यादातर अरेंज मैरिजेस होती थी और ये पॉसिबल है कि अबीजेल के जो वालिदैन हैं उन्होंने सोचा हो कि बंदा बड़ा पैसे वाला है, बदतमीजी दा की है, दूर हो ही जाती। तो आपके क्या ख्याल में कि ये बात आज ख़त्म होगी? नहीं ना, आज भी बहुत सारी अबीजेल जो हैं वो नाबालों के पास हैं, अहमकों के पास हैं। और उसकी वजह क्या बनती है? या तो अबीजेल खुद वजह होती है बाजू का, जो जोश में होश खो बैठती है, तो या उसके वालिदैन वजह होते हैं। लेकिन आज भी आप देखेंगे कि बहुत सारी अबीजेल जो हैं वो नाबालों के पास मौजूद हैं, जो कि बड़े बदतमीज मर्द हैं, जो कि बड़े बेअदब हैं, बदकार हैं, लेकिन उनकी बीवियां खूबसूरत भी हैं और समझदार भी हैं। खैर, बात यहां से आगे बढ़ती है। ये जो नाबाल है ये अपनी भेड़ों के बाल कुतर रहा, और ये जो भेड़ों के बाल जो कुतरना है ना, बेसिकली जो पट्टे कुतरना होता है ये बेसिकली एक इवेंट के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता था, क्योंकि इसके पास हजारों भेड़ें हैं।
یہ कोई थोड़ी बहुत नहीं है। और उस वक्त इसको एक जिस तरह एक फसल होती है ना, हम क्या करते हैं, काश्त करते हैं, गंदम काश्त करते हैं और गंदम के बाद में कटाई होती है, इसी तरह उनके बाल काटे जाते थे और उनसे वूल हासिल की जाती थी। भेड़ों के बाल जब काटे जाते थे तो उनसे क्या हासिल की जाती थी, वूल। और ये भी एक तरह की सेलिब्रेशन होती थी, यानी जब ये इवेंट होता था तो ये सेम तरह की सेलिब्रेशन है जिस तरह फसल कटाई की सेलिब्रेशन है। लोग इसको एंजॉय करते थे क्योंकि जिसके पास इतनी भेड़ें हैं वो एक बड़ा अमीर शख्स होता था, आम बंदे के पास तो इतनी भेड़ें होती नहीं, और वो अमीर शख्स है और ये सखावत का, खुशी का, सेलिब्रेशन का दौर होता था और ये लोग अक्सर बांटा करते थे, गरीबों को दिया करते थे जब इनकी भेड़ों के बाल काटे जाते थे। तो ये एक कल्चरल इवेंट था, आप समझे, एक कल्चरल थिंग थी कि जब आपकी भेड़ों के बाल कुतरे जाएंगे तो आप क्या करेंगे, सेलिब्रेट करेंगे, आप लोगों को देंगे, गरीबों को देंगे, आप उनको मतलब खुले दिल से खर्च करेंगे क्योंकि आपके पास एक बरकत आई है या एक फसल है भेड़ों के बालों की सूरत में। ये जब इवेंट हुआ है तो दाऊद अपने 10 लोगों को इसके पास भेजता है कि तू हमारे लिए कुछ कर। अब दाऊद क्यों भेजता है? दाऊद इसलिए भेजता है क्योंकि दाऊद और उसके लोग, तानु पता होना कोई काम ते कोई है कोई नहीं सी, वैसे दौड़े सारे और है वो सारे मर्द सन, 600 मर्द उसके साथ थे, तो सारे उन्होंने वेलिया ने करना की है, मतलब अगर वो छुप रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो करना ही है ना। तो वो क्या कर रहे थे, इसकी भेड़ बकरियों की हिफाजत करते थे। हिफाजत इन अ सेंस के एक तो खुद भी उनको नुकसान नहीं पहुंचाते थे, जहां पर ये रह रहे थे वहां पर ही उसकी भेड़ बकरियां थी, और ये दूसरे लोगों को भी उन पर हमला नहीं करने देते थे क्योंकि उस जमाने में ये जो बाकी कौमें हैं, कनानी थे और जो बाकी इधर उधर के लोग थे, ये क्या फिलिस्ती थे, ये क्या करते थे, ये आकर भेड़ बकरियों पर, अनाज पर, किसी भी चीज पर हमला कर देते और वहां से चीजों को ले जाते थे। सो दाऊद ने एक सर्विस रेंडर की है, दाऊद और उसके लोगों ने, और उसने उस सर्विस का कुछ मांगा नहीं है, उस सर्विस का कुछ भी मांगा नहीं है, और नाबाल ने वो सर्विस एक्सेप्ट की है। यानी या तो वो मना कर देता कि तुम हमारी भेड़ बकरियों की हिफाजत ना करो, या तुम ख्याल ना रखो, सानू कोई लोड़ नहीं तेरी, तू तो जा। वो कई लोग डरते डरते ही अगर आपकी कोई फेवर करना शुरू हो जाए ना तो लोगों को डर पड़ जाता है कि यार कितने पैसे ही ना मांग ले बाद से, तो लोग ना इस बात से डरते भी हैं। तो इसने भी ऐसा कुछ नहीं किया, इसने इस फेवर को एक्सेप्ट किया। तो अब दाऊद एक्सपेक्ट कर रहा है कि चूंकि मैंने इसको एक सर्विस दी है, मैंने इसकी भेड़ बकरियों की हिफाजत की है, मेरे लोगों ने हिफाजत की और अब हमें जरूरत भी है, तो दाऊद एक्सपेक्ट करता है कि ये हमें कुछ ना कुछ देगा, और ताकि नाबाल को ये ना लगे कि ये धमकी अमेज रवैया है या ये कोई गुंडागर्दी कर रहे हैं मेरे साथ, वो अपने लोगों को भेजता है और जाकर रिक्वेस्ट करता है कि हमने तुम्हारे लिए ये किया था, सो तुम भी अब हमारे लिए कुछ करो। उसने कोई डिमांड नहीं रखी कि इतने पैसे तो सानू दे दे, या इतनी भेड़ बकरियां दे दे, या इतना खाना दे दे, या ये दे दे या वो दे दे। उसने ऐसी कोई डिमांड नहीं रखी, लेकिन उसने कहा कि हमारे लिए कुछ करो। अब वो तो चूंकि मर्द ही आगे से ऐसा था, वो कहता है, नवी आयत में लिखा है, सो दाऊद के जवानों ने जाकर नाबाल से दाऊद का नाम लेकर ये बातें कहीं और चुप हो रहे। अब वो इंतजार कर रहे हैं कि नाबाल क्या जवाब देगा। आगे लिखा है, नाबाल ने दाऊद के खादिमों को जवाब दिया कि दाऊद कौन है और यसी का बेटा कौन है? इन दिनों बहुत से नौकर ऐसे हैं जो अपने आका के पास से भाग जाते हैं। क्या मैं अपनी रोटी और पानी और ज़बीहे को जो मैंने अपने कुतरने वालों या कतरने वालों के ही पढ़ते हैं के लिए ज़िबा किए हैं, लेकर उन लोगों को दूं जिनको मैं नहीं जानता कि वो कहाँ के हैं? यानी इन शॉर्ट दाऊद की तजलील की जाती है। नाबाल क्या करता है? दाऊद को जलील करता है, उसको उसकी इंसल्ट करता है, उसको पहचानने से ही इनकार कर देता कि दाऊद कौन है, मैं किसे दाऊद नू नहीं जानता। हालांकि दाऊद, आपको पता है कि दाऊद के लिए तो औरतें उन दिनों में गाया करती थी। यानी दाऊद बड़ा मशहूर था जब उसने जाती जूलियत को कत्ल किया और बाद में बादशाह का दामाद भी बना, और सबको पता था कि दाऊद कौन है। सो वो दाऊद को इंसल्ट करता है, उसकी बेइज्जती करता है। वो कहता है मैं नहीं जानता किसी भी दाऊद को। और उसके बाद वो मजीद इंसल्ट ये करता है, कहता है कि बहुत सारे नौकर या गुलाम ऐसे होते हैं जो कि अपने आका के पास से भाग जाते हैं। सो दाऊद भी उन गुलामों और नौकरों की तरह एक नौकर ही है जो कि अपने आका से भागा हुआ है।
अब अगर वो दाऊद को जानता ना होता तो ये भागने वाली बात उसको पता ना होती। आगे लिखा है, सो दाऊद के जवान उल्टे पांव फिरे और लौट गए और आकर ये सब बातें उसे बताईं। तब दाऊद ने अपने लोगों से कहा, अपनी अपनी तलवार बांध लो। सो हर एक ने अपनी तलवार बांधी और दाऊद ने भी अपनी तलवार हमाइल की। सो करीबन 400 जवान दाऊद के पीछे चले और 200 असबाब के पास रहे। यहां पर आपको एक बात नोट करने वाली है। अब आपने दाऊद का रवैया चेक किया जरा, देखें ये वो दाऊद है जिसकी अभी हम पिछले ही चैप्टर में तारीफ पढ़ के आए हैं कि साउल ने इतना इसको जलील किया, इतना इसको जलील किया, लेकिन हम देखते हैं कि दाऊद क्या कहता है कि मैं सिर्फ खुदावंद पर भरोसा करूंगा, मैं इसको कुछ नहीं कहूंगा। नाबाल ने इसको जलील किया और इसने जलील साउल जितना नहीं किया, ये आप याद रखें। नाबाल ने जलील किया और एक दफा किया, और वो भी मुंह पे नहीं किया, खादमों से बात की है ना कि मैं दाऊद को नहीं जानता, मैं तुम्हें कुछ नहीं दूं। इस बात का दाऊद को इतना गुस्सा चढ़ा, इतना गुस्सा चढ़ा, उसने कहा है कि मैं एक भी शख्स उस पूरे खानदान में से नहीं छोड़ूंगा। साउल ने क्या किया था जब उसको गुस्सा आया था काहिनों पर? याद है आपको, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था, अखीमेलेक काहिन पर गुस्सा आया था तो उसने क्या किया था, पूरे के पूरे घराने को कत्ल कर डाला था, क्योंकि उसको लगता था कि इसने मुझे इंसल्ट किया है, मेरे खादम या मेरे भागे हुए दुश्मन की मदद करके इसने मेरे खिलाफ काम किया है। अब यही बात दाऊद को फील हो रही है कि यार इसने मुझे इंसल्ट किया है, इसने मेरी बात नहीं मानी, सो मैं सबको ही मार डालूंगा। तो बाज़-औक़ात रियल लाइफ में भी देखें, हम दाऊद की जिंदगी में बहुत सारे पहलुओं को देख रहे हैं और ये बाइबल की बड़ी खूबसूरती है। सो बेसिकली बाइबल कभी भी किसी नबी को या किसी भी शख्स को कोई स्टेन्ड ग्लास सेंट के तौर पर पेश नहीं करती कि ये कोई बड़ा खास शख्स है जो कि गुनाह नहीं कर सकता। बाइबल तो ये पेश करती है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है और सबको निजात की जरूरत है, नबियों को भी। अब दाऊद ने अगर यहां पर कुछ गलत किया या करने जा रहा है तो वो भी बयान किया गया, जहां पर खुदावंद उसको रोकेगा, और ये भी एक मजेदार वाकया है। लेकिन आगे जाकर दाऊद, क्योंकि दाऊद भी एक इमोशनल आदमी है, इमोशंस में जल्दी आता है, आगे जाकर फिर दाऊद एक इस तरह का काम करेगा, लेकिन उस वक्त खुदावंद ने उसको नहीं रोका। बाज़-औक़ात और हमारी लाइफ में भी बहुत सारे ऐसे मौके आते हैं कि हम कुछ गलत करना चाह रहे होते हैं और खुदावंद हमें रोकता है, किसी ना किसी तरीके से वो इंटरवीन करता है। मैं अपनी लाइफ में ऐसे वाकयात को याद कर सकता हूं, या मुझे याद है कि मैं कुछ गलत करना चाहता था लेकिन खुदावंद ने किसी और को इस्तेमाल करते हुए मुझे उस गलती से रोका, मुझे वो गलत काम नहीं करने दिया। लेकिन ये हमेशा नहीं होता। आप हमेशा कुछ ना कुछ गलत करना चाहेंगे तो ऐसे मौके भी आएंगे कि खुदावंद कहेगा तू कर ला या करके देख ला। दाऊद के पास अब खुदावंद रोकेगा दाऊद को, लेकिन एक मौका बाद दाऊद के पास भी आएगा फिर दोबारा से, जब वो बत्सबा वाला वाकया, तो खुदावंद उसको नहीं रोकेगा। खुदावंद चाहे तो उसे हर वक्त रोक सकता था, लेकिन हर वक्त रोकने में फिर इंसान दिल से मोहब्बत नहीं वो जाहिर होती, फिर तो वो एक रोबोट की मानद एक रिश्ता हो जाता है। सो यहां पर आप देखें कि, और एक और बात जो हम इस वाक़े से सीखते हैं कि हम भी ऐसा करते हैं कि जिसको हम अपना बॉस समझते हैं, जिसको हम सीनियर समझते हैं, जिसको हम इज्जत देते हैं, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਬਦਲਾ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਜਾਂ ਸਮਝਦੇ ਸਾਡੇ ਅਗਰ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਆ, ਉਹਦੇ को ਅਸੀਂ इंज बदला लेने, सानू गुस्सा आ जाता है। यानी सेम बात दाऊद के साथ भी क्या हुआ कि साउल के लिए, साउल को वो सीनियर समझता है, ममसू समझता है, साउल को वो बादशाह समझता है। जब उससे बदला लेने की बात आती है तो वो कहता है मैंने खुदावंद के ममसू को हाथ नहीं लगाना। यानी खुदावंद के ममसू को हाथ लगाना गलत काम है। ते रोटी ना देने ते या पैसे ना देने ते सारा टब्बर कत्ल कर देना, ये किधरों का ठीक काम है तो ये भी गलत काम, लेकिन ये वो करने के लिए तैयार है। इसी तरह हम भी क्या करते हैं, मिसाल के तौर पे जब हमारी लड़ाई हो जाती है तो अगर कोई तगड़ा आदमी हो तो हम माफ कर देते हैं, ऑप्शन भी कोई नहीं होता। और अगर कोई माड़ा है तो कहने असीं इहनूं 10 पता देवांगे, इहदियां 7 नस्लां याद रखणगीਆਂ इहने किहदे नाल पंगा लिया, इहनूं लग पता जाएगा ये जानदा नहीं अशरफ नूं। मतलब अपना नाम लेके ना लोग अपनी बदमाशी जाहिर करते हैं।
آپ اگر اس کی بات سنیں نا تو وہ کیا لکھا تھا، داؤد نے اپنے لوگوں سے کہا اپنی اپنی تلوار باندھ لو، سو ہر ایک نے اپنی تلوار باندھی اور داؤد نے بھی اپنی تلوار حمائل کی، سو قریب 400 جوان داؤد کے پیچھے چلے اور 200 اسباب کے پاس رہے۔ اور جوانوں میں سے ایک نے نابال کی بیوی ابیجیل سے کہا کہ دیکھ داؤد نے بیابان سے ہمارے آقا کو مبارکباد دینے کو قاصد بھیجے، پر وہ ان پر جھنجلایا، لیکن لوگوں نے ہم سے بڑی نیکی کی اور ہمارا نقصان نہیں ہوا، اور میدانوں میں جب تک ہم ان کے ساتھ رہے ہماری کوئی چیز گم نہ ہوئی، بلکہ جب تک ہم ان کے ساتھ بھیڑ بکری چراتے رہے وہ رات دن ہمارے لیے گویا دیوار تھے۔ سو اب سوچ سمجھ لے کہ تو کیا کرے گی، کیونکہ ہمارے آقا اور اس کے سب گھرانے کے خلاف بدی کا منصوبہ باندھا گیا ہے، کیونکہ یہ ایسا خبیث آدمی ہے کہ کوئی اس سے بات نہیں کر سکتا۔ ایک شخص جا کر ابیجیل کو بتا دیتا ہے کہ آخر ہوا کیا ہے، اور وہ پھر داؤد کا ارادہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ داؤد یہ ارادہ رکھتا ہے کہ وہ سب کو قتل کر ڈالے۔ تب ابیجیل نے جلدی کی اور 200 روٹیاں اور میں اور 2 مشکیزیں اور 5 پکی پکائی بھیڑیں اور بھنے ہوئے اناج کے 5 پیمانے اور کشمش کے 100 خوشے اور انجیر کی 200 ٹکیاں ساتھ لیں اور ان کو گدھوں پر لاد لیا، اور اپنے چاکروں سے کہا تم مجھ سے آگے جاؤ، دیکھو میں تمہارے پیچھے پیچھے آتی ہوں۔ اور اس نے اپنے شوہر نابال کو خبر نہ کی۔ خبر نہ کرنے کے باوجود اس نے اتنا کچھ اکٹھا کر لیا، اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ شخص واقعی بڑا امیر تھا، امیر بھی تھا اور واقعی وہ برے کردار کا تھا کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی وہ کچھ دینا اس کو نہیں چاہتا۔ اور ایسا ہوا کہ جو ہی وہ گدھے پر چڑھ کر پہاڑ کی آڑ سے اتری، داؤد اپنے لوگوں سمیت اترتے ہوئے اس کے سامنے آیا اور وہ ان کو ملی، اور داؤد نے کہا تھا کہ میں نے اس پاجی کے سب مال کی جو بیابان میں تھا بے فائدہ اس طرح نگہبانی کی کہ اس کی چیزوں میں سے کوئی چیز گم نہ ہوئی، کیونکہ اس نے نیکی کے بدلے مجھ سے بدی کی۔ سو اگر میں صبح کی روشنی ہونے تک اس کے لوگوں میں سے ایک لڑکا بھی باقی چھوڑوں، خدا داؤد کے دشمنوں سے ایسا ہی بلکہ اس سے زیادہ ہی کرے۔ صحیح ہے، انہیں کیا ایک بھی منڈا جڑا نا میں پورے ٹبر سے نہیں چھڑنا، سارے مار دینے۔ اور ابیجیل نے جو داؤد کو دیکھا تو جلدی کی اور گدھے سے اتری اور داؤد کے آگے اوندھی گری اور زمین پر سرنگوں ہو گئی، اور وہ اس کے پاؤں پر گر کر کہنے لگی مجھ پر اے میرے مالک، مجھ پر یہ گناہ ہو، اور ذرا اپنی لونڈی کو اجازت دے کہ تیرے کان میں کچھ کہے اور تو اپنی لونڈی کی عرض سن۔ دیکھیں وہ بے ادب ہے، بدکار ہے، اس کا شوہر جو بھی ہے، لیکن اس ابیجیل کی خوبصورتی کیا ہے، یہ عورت نہ صرف دکھنے میں خوبصورت ہے بلکہ اس کا کردار بھی کیا ہے، خوبصورت۔ اس نے ایک امیمنٹ ڈینجر کو دیکھا کہ میرا شوہر جو ہے، میرا خاندان جو ہے وہ کیا ہے، خطرے میں، اور داؤد بڑے غصے میں آ رہا ہے اور نہ جانے کیا کرے گا۔ سو وہ ایک انتظام کرتی ہے اس چیز کا جس کے لیے داؤد غصے میں تھا، اور دوسرے نمبر پر وہ ریکویسٹ کرتی ہے، وہ کوئی آرڈر نہیں کرتی یا کوئی سمجھوتا نہیں کرنے آئی یا کوئی ایگریمنٹ نہیں کرنے آئی کہ جو تو چاہتا تھا میں روٹیاں لے آئی ہیں بس ٹھیک ہے ہوں تو جا، ایڈا تو مارنا ہے سارے کچھ اس طرح کا کوئی دھمکی امیز رویہ نہیں ہے، بلکہ وہ کیا کرتی ہے، سرنگوں ہوتی ہے، ہمبل کرتی ہے، اپنے آپ کو حلیم کرتی ہے، جھک جاتی ہے، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ یہ سچویشن ٹھیک نہیں ہے۔ اور ایک اور خوبصورت بات ہے، وہ کہتی ہے مجھی پر یہ گناہ ہو اور ذرا اپنی لونڈی کو اجازت دے۔ ایک تو وہ بولنے سے پہلے بھی اجازت چاہتی ہے، اور وہ اپنے شوہر کا گناہ کیا کرتی ہے، اپنے اوپر لیتی ہے۔ اب شوہر کے گناہ کو اپنے اوپر لینے سے کیا مراد ہے کہ جتنا گنہگار اب اس کا شوہر ہے اتنی ہی گنہگار میں ہوں، یعنی یہ تم سمجھو کہ یہ اس نے نہیں، یہ میں نے کیا ہے اور میں تجھ سے معافی چاہتی ہوں۔ میں تیری منت کرتی ہوں کہ میرا مالک اس خبیث آدمی نابال کا کچھ خیال نہ کرے، کیونکہ جیسا اس کا نام ہے ویسا ہی وہ ہے، اس کا نام نابال ہے اور حماقت اس کے ساتھ ہے، لیکن میں نے جو تیری لونڈی ہوں اپنے مالک کے جوانوں کو جن کو تو نے بھیجا تھا نہیں دیکھا۔ اور اب اے میرے مالک خداوند کی حیات کی قسم اور تیری جان ہی کی سوگند کہ خداوند نے جو تجھے خون ریزی سے اور اپنے ہی ہاتھوں اپنا انتقام لینے سے باز رکھا، اس لیے تیرے دشمن اور میرے مالک کے بدخواہ نابال کی مانند ٹھہرے۔ اب یہ ہدیہ جو تیری لونڈی اپنے مالک کے حضور لائی ہے ان جوانوں کو جو میرے خداوند کی پیروی کرتے ہیں دیا جائے۔ یہاں پر اگر آپ ایک انٹرسٹنگ بات نوٹ کریں تو وہ کیا کہتی ہے کہ یہ ہدیہ کن کو دیا جائے، جوانوں کو دیا جائے، یہ نہیں کہ داؤد کو دیا جائے۔ مطلب داؤد کو یہ نہ لگے کہ میں ہدیہ دے کر خرید رہی ہوں، میں ہدیہ دے کر داؤد دے سارے غصے نو، دی ڈگنیٹی نو، او دے جناب جوش نو کی کیتا ہے، خرید لیا۔ عام حالات میں تو ویسے جتنا مرضی بندہ ڈگنیٹی دکھاتا پھرے لوگ خرید ہی لیتے ہیں، اور داؤد کا ٹھہرنا اور اس کے نوجوانوں کا رکنا سننا اس لیے بھی تھا کیونکہ آپ دیکھیں کہ ایک لمبی لائن ہے گفٹس کی، اس میں
وہ کھانے پینے کی چیزیں، گفٹس ہیں، اور آگے ایک انتہائی خوبصورت عورت ہے اور وہ آ کر آپ کو جھک کر سجدہ کر رہی ہے، تو داؤد نے تو سنی لینی سی گل، اور وہ تمیز سے بات بھی کر رہی ہے۔ تو اپنی لونڈی کا گناہ معاف کر دے، کیونکہ خداوند یقیناً میرے مالک کا گھر قائم رکھے گا، اس لیے کہ میرا مالک خداوند کی لڑائیاں لڑتا ہے اور تجھ میں تمام عمر برائی نہیں پائی جائے گی۔ اور گو انسان تیرا پیچھا کرنے اور تیری جان لینے کو اٹھے تو بھی میرے مالک کی جان زندگی کے بکچا میں خداوند تیرے خدا کے ساتھ بندی رہے گی، پر تیرے دشمنوں کی جانیں وہ گویا فلاخن میں رکھ کر پھینک دے گا۔ اس فلاخن کے ریفرنس سے وہ داؤد کو یاد بھی کرا رہی ہے کہ کس طرح سے اس نے جاتی جولیت کو مارا تھا۔ اور جب خداوند میرے مالک سے وہ سب نیکیاں جو اس نے تیرے حق میں فرمائی ہیں کر چکے گا تو تجھ کو اسرائیل کا سردار بنا دے گا، تو تجھے اس کا غم اور میرے مالک کو یہ دلی صدمہ نہ ہوگا کہ تو نے بے سبب خون بہایا یا میرے مالک نے اپنا انتقام لیا۔ جب خداوند میرے مالک سے بھلائی کرو تو اپنی لونڈی کو یاد کرنا۔ یعنی وہ سمجھ لیں کہ خداوند کی طرف سے داؤد کو ایک پیغام دے رہی ہے کہ تو اپنا انتقام نہ لے۔ ہوگا کیا کہ تو کل کو بادشاہ بنے گا، تو کل کو اسرائیل کو لیڈ کرے گا، اور اس وقت تو پچھتائے گا کہ میں نے اپنا انتقام خود لیا۔ یعنی جو کام تو اب تک نہیں کرتا آیا، ساؤل کے کیس میں داؤد بار بار کس چیز سے رک رہا ہے کہ میں اپنا انتقام خود نہیں لوں گا۔ اس کیس میں وہ اپنا انتقام لینے کو آگے بڑھا ہے، اور یہ اس کو روک رہی ہے کہ اگر تو اپنا انتقام لے گا تو جب تو بادشاہ بنے گا تو کیا ہوگا، تو پچھتائے گا، تو پچھتائے گا۔ ہم بھی اکثر ایسے کام کر بیٹھتے ہیں، یہ سوچتے نہیں ہیں۔ اب جب داؤد سوچے گا نا تو پھر واقعی اس کا شکریہ ادا کرے گا کہ ہاں تو نے مجھے بدی سے بچا لیا ہے، ورنہ میں کل کو کیا کرتا، سوچتا اور پچھتاتا۔ ہم بھی بہت سارے ایسے کام کر بیٹھتے ہیں اور سوچتے ہی نہیں ہیں کہ کل کو جب ہم خداوند ہمیں برکت دے گا یا ہم کسی پوزیشن پر ہوں گے یا ہم خداوند ہمیں ایک مقام عطا کرے گا تو ہم اس وقت پچھتائیں گے۔ ہم اس وقت کیا کریں گے، پچھتائیں گے۔ اور اگر ہم یہ باتیں سوچنا شروع کر دیں نا کہ آج شاید ہمارے پاس وہ مقام نہیں ہے یا خداوند نے ہمیں اس طرح سے استعمال نہیں کیا، لیکن کل کو ایک وقت آئے گا کہ خداوند ہمیں استعمال کرے گا، خداوند بہت سارے لوگوں کے لیے ہمیں برکت کا وسیلہ ٹھہرائے گا، یا خداوند ہمیں کوئی رتبہ یا مقام عطا کرے گا، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو پھر ہم کیا کریں گے، ہم پچھتائیں گے۔ ہم پچھتائیں گے کہ یار میں بھی وہ لڑائی لئی، میں بھی اپنے 2 سال لڑائی لے کے ضائع کیتے، یا میں فلاں شخص کے ساتھ اچھا نہیں کیا، میں نے فلاں کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ اگر تو ہم یہ سوچنا شروع کر دیں تو آج ہی ہم بہت سارے گناہوں سے بچ سکتے ہیں۔ داؤد نے بھی جیل سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا مبارک ہو جس نے تجھے آج کے دن مجھ سے ملنے کو بھیجا، اور تیری عقل مندی مبارک، تو خود بھی مبارک ہو جس نے مجھ کو آج کے دن خون ریزی سے اپنے ہاتھوں اپنا انتقام لینے سے باز رکھا، کیونکہ خداوند اسرائیل کے خدا کی حیات کی قسم جس نے مجھے تجھ کو نقصان پہنچانے سے روکا کہ اگر تو جلدی نہ کرتی اور مجھ سے ملنے کو نہ آتی تو صبح کی روشنی تک نابال کے لیے ایک لڑکا بھی نہ رہتا۔ اور داؤد نے اس کے ہاتھ سے جو کچھ وہ اس کے لیے لائی تھی قبول کیا، اور اس نے کہا اپنے گھر سلامت جا، دیکھ میں نے تیری بات مانی اور تیرا لحاظ کیا۔ اور ابھی جیل نابال کے پاس آئی اور دیکھا کہ اس نے اپنے گھر میں شاہانہ ضیافت کی طرح ضیافت کر رکھی ہے، اور نابال کا دل اس کے پہلو میں مگن ہے، اس لیے کہ وہ نشے میں چور تھا۔ سو اس نے اس سے صبح کی روشنی تک نہ تھوڑا نہ بہت کچھ نہ کہا۔ صبح کو جب نابال کا نشہ اتر گیا تو اس کی بیوی نے یہ باتیں اسے بتائیں، تب اس کا دل اس کے پہلو میں مردہ ہو گیا اور وہ پتھر کی مانند سن پڑ گیا۔ اور 10 دن کے بعد ایسا ہوا کہ خداوند نے نابال کو مارا اور وہ مر گیا۔ دیکھیں جو داؤد کرنے جا رہا تھا یہ داؤد کا اپنا ایک فیصلہ تھا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس سے نابال بچ جائے گا، کیونکہ نابال ایک بدکار آدمی ہے، اس کی سزا اس کو خداوند کی طرف سے ضرور ملے گی، لیکن خداوند کی طرف سے ملے گی۔ داؤد کو اپنا انتقام لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ سو جب داؤد نے سنا کہ نابال مر گیا تو وہ کہنے لگا کہ خداوند مبارک ہو جو نابال سے میری رسوائی کا مقدمہ لڑا اور اپنے بندے کو اپنی بدی سے باز رکھا، اور خداوند نے نابال کی شرارت کو اسی کے سر پر لادا۔ اور داؤد نے ابیجیل کے بارے میں پیغام بھیجا تاکہ اس سے بیاہ کرے۔ اور جب داؤد کے خادم کرمل میں ابیجیل کے پاس آئے تو انہوں نے اس سے کہا کہ داؤد نے ہم کو تیرے پاس بھیجا ہے تاکہ ہم تجھے اس سے بیاہنے کو لے جائیں۔ سو وہ اٹھی اور زمین پر اوندے منہ گیری اور کہنے لگی کہ دیکھ تیری لونڈی تو نوکر ہے تاکہ اپنے مالک کے خادموں کے پاؤں دھوئے۔ اور ابیجیل نے جلدی کی اور اٹھ کر گدھے پر سوار ہوئی اور اپنی 5 لونڈیاں جو اس کے جلوں میں تھیں ساتھ لے لیں، اور وہ داؤد کے قاصدوں کے پیچھے پیچھے گئی اور اس کی بیوی بنی۔ اور داؤد نے یزرعیل کی اخنوم کو بھی بیاہ لیا، سو وہ دونوں اس کی بیویاں بنی۔ اور ساؤل نے اپنی بیٹی میکل جو داؤد کی بیوی تھی
लैस के बेटे जलीमी फिल्ती को दे दिया था, यानी मीकल को जलीमी फिल्ती को दे दिया था। अच्छा, यहाँ पर 2-3 बातें हैं जो मैं आपसे करना चाहूँगा। सबसे पहले तो ये दाऊद की जो मल्टीपल शादियां हैं, इस पर हम बाद में भी बात करेंगे, लेकिन आप ये देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस में जिसने भी मल्टीपल शादियां की हैं उसने खानदानी तौर पर दुख देखा है, क्योंकि ये खुदा उनकी मर्जी नहीं थी। एक चीज आप बड़ी इंटरेस्टिंग नोट करें इसमें, हमने अभी देखा कि अबीजेल जो है वो क्या है, अबीजेल जो है वो क्या है, बड़ी ही समझदार औरत है, बड़ी ही समझदार औरत है और खूबसूरत औरत है। और नॉर्मली हर किसी का दिल चाहेगा कि उसकी बीवी ऐसी ही हो, हर किसी का दिल चाहेगा कि उसकी बीवी समझदार भी हो और खूबसूरत भी हो। लेकिन अगर आप गौर करें तो अबीजेल के किरदार में अच्छाई ही अच्छाई नहीं, आपको कुछ और बातें भी नजर आएंगी, क्योंकि वो भी क्या है, महज इंसान है। और मैं इस पे कोई कमेंट नहीं कर रहा, ये मैं सिर्फ आप लोगों के लिए फूड फॉर थॉट है, आप सोचें इस पे, और नेक्स्ट क्लास में हम थोड़ी देर के लिए इस पर डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले नंबर पर औरत को क्या होना चाहिए, अपने खामंद के ताबे होना चाहिए। अबीजेल ने जो कुछ भी किया है वो, इसके जवाब आप लोगों के पास हो सकते हैं, यही मैं चाह रहा हूं कि आप सोचें। पहले नंबर पर अबीजेल ने जो भी किया है अपने खामंद की मर्जी के अगेंस्ट किया है, उसके बगैर किया है। दूसरे नंबर पर अगर आप उसके अल्फाज देखें अबीजेल, उसने अपने शौहर को क्या कहा है, मैं तेरी मिन्नत करती हूं कि मेरा मालिक उस खबीस आदमी नबाल का कुछ ख्याल ना करे। ये गाड़ी काट देती है अपने बंदे। यानी उसने अपने शौहर को किसी दूसरे के आगे क्या कहा है, बुरा भला कहा है। सबसे पहले उसने अपने हस्बैंड की मर्जी के उसके अगेंस्ट, यानी उसकी मर्जी जाने बगैर, क्योंकि उसका हस्बैंड नहीं पसंद करता दाऊद को, वो साउल के क्लब में, तो उसने अपने हस्बैंड की मर्जी के बगैर ये काम किया। दूसरे नंबर पर उसने अपने बंदे को खबीस बोला, नाबाल बोला, और ये भी कहा, आगे देखें 26वीं आयत में लिखा, और अब है मेरे मालिक खुदाम की हयात की कसम और तेरी ही जान की सौगंध कि खुदाम ने जो तुझे खून रेजी से और अपने ही हाथों से अपना इंतकाम लेने से बाज रखा है, इसलिए तेरे दुश्मन और मेरे मालिक के बदखा नाबाल की मानंद ठहरे। यानी वो सारे दुश्मन जितने भी ना तेरे, वो किसकी मानंद ठहरे, नाबाल की मानंद। कुछ लोगों का ख्याल है कि इससे वो प्रेडिक्ट कर रही है कि जो अंजाम नाबाल का होगा वही तेरे दुश्मनों का हो। सो ये भी उसे नहीं करना चाहिए था। और एक लास्ट बात जो है वो 31वीं आयत में है, तो तुझे इसका गम और मेरे मालिक को ये दिली सदमा ना होगा कि तूने बेसबब खून बहाया या मेरे मालिक ने अपना इंतकाम लिया, और जब खुदावंद मेरे मालिक से भलाई करे तो तू अपनी लौंडी को याद करना। इससे मतलब ये लिया जाता है कि शायद अबीजेल इनडायरेक्टली उसे कह रही है कि कल नूं इनू कुछ हो गया तो मैं, तू मैनू याद करना। मतलब वैसे हुई भी उसकी शादी बाद में उसी से है, और क्योंकि शादी भी हुई तो इसलिए ये बात ज्यादा जोर पकड़ती। सो इस पे अभी मैं कोई भी कमेंट नहीं कर रहा। इन 4 बातों पे जो मैंने आपके सामने की हैं कि सबसे पहले उसने अपने हस्बैंड से पूछा नहीं, दूसरे नंबर पर उसने अपने हस्बैंड को बुरा भला कहा, उसने अपने हस्बैंड का अंजाम, वो दुश्मनों का अंजाम अपने हस्बैंड जैसा बताया, और चौथे नंबर पर उसने दाऊद से क्या कहा कि तू मुझे याद करना, यानी जब तू बादशाही। इन पर सोचकर और इसकी जहानत और इसके जवाब और इसकी क्विक रिस्पांस को देखते हुए आपने खुद से जरा थोड़ी सी स्टडी करनी है अबीजेल के कैरेक्टर पर, ताकि आप, मैं ये नहीं कह रहा कि अच्छा है बुरा है, कुछ भी, मैं अभी इस पे कोई कमेंट नहीं कर रहा, ये मैं आप लोगों पे छोड़ रहा हूं कि आप लोग इस पे क्या सोचते हैं, क्योंकि आपको बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यूज इस पे मिलेंगे। लेकिन एक बात जो मैंने शुरू में भी की थी कि इस वाकये में दाऊद का दिल ठीक नहीं था, दाऊद का दिल जो है वो ठीक नहीं था, और उसने जो करना चाहा वो गलत करना चाहा, लेकिन खुदा ने उसको रोका, खुदा ने उसको रोका। और एक बात जो हमने अबीजेल के ताल्लुक से की कि बहुत सारी समझदार और खूबसूरत जो औरतें हैं वो बहुत सारे नाबालों के पास हैं। अबीजेल की इस समझदारी ने
نہ صرف نابال کو داؤد سے بچایا بلکہ داؤد کو داؤد سے بچایا. یہ دونوں باتیں ہیں. اس کی سمجھداری نے ابھی نابال کو داؤد سے بچایا ہے اور داؤد کو داؤد سے بچایا, کیونکہ داؤد اگر یہ کام کر بیٹھتا تو وہ اس کے اپنے ہی اگینسٹ ہوتا, خلاف ہوتا. اور آج کوئی بھی عورت ہے اگر اس کا شوہر نابال جیسا ہے اور خود وہ ابھی جیل ہے, جو کہ ویسے مشکل ہی ہے, شوہر تو انہیں کہنا نابال جیسا ہے لیکن میں ابھی جیل نالوں بھی چنگی ہوں, تو وہ ایسے کم ہی ہوتا ہے ویسے. لیکن اگر کوئی بھی ان سرکمسٹانسز میں ہے, اس طرح کے رشتے میں ہے, تو کلام ہمیں کبھی بھی نہیں سکھاتا کہ وہ ابھی جیل جو ہے وہ نابال کو چھوڑ دے. خداوند نے اس کو الگ کیا ہے, یہ خدا کی مرضی. خداوند چاہے تو ابھی جیل کو نابال سے الگ کر سکتا ہے, لیکن خداوند ہی کر سکتا ہے. انسان کو یہ اجازت نہیں دی گئی کہ اگر آپ کا شوہر مطلب سخت ہے, تمیزدار نہیں ہے, جو بھی ہے, تو پہلے سوچ سمجھ کے بیاہ کرنا سی. اور اب وہ کہتے ہیں نا کہ جی ڈانٹتا ہے, یہ کرتا ہے, وہ کرتا ہے. تو بہت سارے لوگ ان چیزوں کو بہانہ بناتے ہیں طلاق کے لیے, لیکن طلاق کا یہ ہرگز بہانہ نہیں ہے. صرف یہ دو ہی وجوہات ہیں, ایک موت اور دوسرا کیا ہے, بدکاری. تو اگر کوئی ابھی جیل کسی نابال کے پاس ہے تو اس کو بھی خداوند پر بھروسہ کرتے ہوئے اسی پر امید لگانی چاہیے. یہ نہیں کہ خداوند میری یہ تو جان چھڑا دے, بلکہ کلام ہمیں نیا عہد نامہ کیا سکھاتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بیوی کے اچھے چال چلن سے شوہر تبدیل ہو جائے, اور اکثر نہیں ہوتے اس لیے کہ بیوی ویسے چل نہیں رہی ہوتی, یا شوہر کی وجہ سے بیوی اس لیے تبدیل نہیں ہوتی کیونکہ شوہر ویسا نہیں چل رہا ہوتا. ان کو لگتا تو ہے کہ ہم ویسے چل رہے ہیں, لیکن وہ ویسے چل نہیں رہے ہوتے, کیونکہ خداوند اپنے وعدوں میں سچا اور قادر ہے. اگر آپ ویسی زندگی گزاریں گے تو خداوند اپنے وعدے کو ضرور پورا کرے گا. وہ آپ کے ساتھی کو ضرور چینج کرنے کی قدرت رکھتا ہے, لیکن یہ علیحدگی والا آپشن نہیں ہے, یہ آپشن نہیں ہے. خداوند فضل بخشے گا, خداوند ہمت اور طاقت بخشے گا. اگر ابھی جیل اور نابال جیسے ریلیشن میں بھی کوئی ہے کہ خداوند اس کو تبدیل کر سکتا ہے. یہ پرانے عہد میں بھی خیر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں, اور نئے عہد میں تو خاص طور پر کہا گیا ہے کہ بیوی اور شوہر کے چال چلن کی وجہ سے جو دوسرا ساتھی ہے وہ کیا کر سکتا ہے, خداوند کے پاس آ سکتا ہے.